अस्सलाम वालेकुम। सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन प्रेस कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बआसानी मिलता रहे। अच्छा बस भी करो, इतना भी दूर नहीं जा रहा। तुम रो रही हो। मैं वहाँ तुमसे सिर्फ एक वीडियो कॉल की दूरी पर हूँगा और 1 साल गुजरने का पता भी नहीं चलेगा। सारिम ने माहीन के आंसू साफ करते हुए उसे गले से लगा लिया। माहीन ने किस दिल से उसे रुखसत किया था ये सिर्फ वही जानती थी। सारिम की नौकरी दुबई में हुई तो अच्छे मुस्तकबिल का सोचकर उसे ये मुश्किल फैसला करना पड़ा, लेकिन माहीन के लिए ये बात बर्दाश्त करना मुश्किल थी। फिर भी जैसे तैसे करते सारिम ने माहीन को कायल कर ही लिया था और इसी वजह से उसने माहीन को अपने आबाई घर मुंतकिल करवा दिया था, जो सालों से वीरान और खाली पड़ा था। आज वो दुबई के लिए रवाना हो चुका था। 1 माह गुजरने के बावजूद माहीन सारिम की दूरी बर्दाश्त नहीं कर पा रही थी। दिन भर मुलाजिमा घर में रहती, लेकिन रात होते ही वो सर्वेंट क्वार्टर में चली जाती और माहीन सारिम को याद करके रात भर रोती रहती। पिछले 1 हफ्ते से सारिम की कोई कॉल या मैसेज भी मौसूल ना हुआ था। माहीन को मजीद फिक्र लाहक होने लगी। रात भर वो बेचैनी से उसका नंबर मिलाती, कमरे में टहलती रही, लेकिन कोई जवाब मौसूल ना हुआ। सुबह उसकी आंख घंटी बजने से खुली। इस वक्त कौन इतनी जोर से घंटी बजा रहा है? माहीन ने घड़ी पर वक्त देखते हुए खुद कलामी की और दरवाजे की जानिब बढ़ गई। कौन? माहीन ने दरवाज़ा खोलने से पहले पूछा, लेकिन कोई जवाब ना आया। उसने कुछ सोचते हुए दरवाज़ा खोला तो सामने सारिम को खड़ा हुआ पाकर वो दीवानावार उससे लिपट गई। मुझे पता था आप मेरे बगैर रह ही नहीं सकेंगे, उसने खुशी से कहा और हाथ पकड़कर सारिम को अंदर ले आई। सारिम भी उसे हैरत और मोहब्बत से तकता हुआ उसके पीछे पीछे चलते कमरे में आ गया था। ऐसे क्या देख रहे हैं? माहीन ने मुस्कुराते हुए पूछा। देख रहा हूं कोई अचानक इतना कैसे बदल सकता है। सारिम ने माहीन के मुस्कुराते हुए चेहरे को गौर से देखते हुए कहा। क्या मतलब? जाने क्यों माहीन को सारिम की आंखें उस वक्त बहुत पुरस्रार सी लगी थी। उसने नासमझी के आलम में पूछा, मतलब कोई किसी के लिए इतना उदास और दुखी कैसे हो सकता है भला? सारिम ने माहीन की आंखों में झांकते हुए कहा। माहीन को अचानक सारिम से अजीब खौफ सा महसूस हुआ था। इससे पहले कि वो कुछ समझ पाती, माहीन की खुशबू ने सारिम को मदहोश कर दिया था और वो भी उसके आगे बेबस होती चली गई। माहीन बीबी, आज तो लगता है आपका दोपहर में जागने का इरादा है। उसकी मुलाजिमा रजिया ने उसे आवाज़ देकर जगाया तो वो उठ बैठी। अरे इतना वक्त हो गया, मुझे जगाया क्यों नहीं? सारिम। रजिया को जवाब देते हुए माहीन ने सारिम की जानिब देखा तो वो वहां मौजूद नहीं था। सारिम कहाँ गए? उन्हें नाश्ता दिया? माहीन ने हैरत से बिस्तर को तकते रजिया से पूछा। सारिम साहब आ गए? वो कब आए? मैंने तो सुबह से उन्हें नहीं देखा, रजिया ने उल्टा सवाल किया। सुबह ही आए हैं, वॉशरूम गए होंगे या किसी ज़रूरी काम से गए होंगे। तुम जाओ, अच्छा सा नाश्ता बनाओ जाकर, मैं सारिम को कॉल करके पूछती हूँ। माहीन ने रजिया को डपट कर किचन में भेजा और सारिम को कॉल करने की गर्ज से मोबाइल उठाया ही था कि सारिम का नंबर स्क्रीन पर जगमगाने लगा। सारिम वीडियो कॉल क्यों कर रहे हैं? माहीन ने खुद कलामी करते हुए कॉल रिसीव की। जैसे ही वीडियो ऑन हुई, माहीन को हैरत का झटका लगा। सारिम तो दुबई में अपने अपार्टमेंट में बैठा था। आप वहाँ? आप वापस कब गए? माहीन ने हैरत और खौफ से पूछा। क्या हुआ, तबीयत तो ठीक है तुम्हारी? पिछले महीने तो यहाँ आया हूँ, इतनी जल्दी भूल गई? सारिम को उसकी हालत पर शुबा हुआ था। लेकिन आप तो सुबह यहाँ आए थे ना, मुझे सरप्राइज़ देने। सारिम, मुझसे मजाक मत करें, माहीन ने बेयकीनी की कैफियत में कहा। माहीन, क्या हो गया है तुम्हें? कैसी बातें कर रही हो? मैं भला इतनी जल्दी वहाँ कैसे आ सकता हूँ? अब की बार सारिम भी परेशान हुआ था। अभी वो सारिम से बात कर ही रही थी कि दरवाजे की बेल ज़ोर ज़ोर से बजने लगी। हैरत की बात थी कि रजिया को घंटी की आवाज़ सुनाई नहीं दे रही थी। सारिम अब भी वीडियो कॉल पर मौजूद था। माहीन ने उसके कहने पर ही मोबाइल का बैक कैमरा खोला और दरवाजे के पास पहुंचकर कांपते हाथों से उसे खोला था। जैसे ही उसने दरवाज़ा खोला, सामने सारिम को खड़ा देखकर उसकी रीढ़ की हड्डी तक सुन्न हो चुकी थी। वहां सारिम खुद खौफ से पसीना पसीना हो चुका था। दरवाजे के बाहर खड़े सारिम की आंखें लाल अंगारा हो रही थी। उसके चेहरे पर नागवारी के तासुरात साफ जाहिर थे। उसका हाथ एकदम से लंबा होता चला गया। उसने माहीन के पीछे खड़ी रजिया को हवा में उछालकर एक झटके से नीचे पटक दिया था।
ماہین بھیانک چیخ کے ساتھ بے ہوش ہو کر زمین پر گری تھی۔ میں یہاں کیسے آئی؟ ماہین کو ہوش آیا تو وہ اپنے کمرے میں موجود تھی۔ اسے کچھ یاد نہیں آ رہا تھا۔ سارم، سارم، رضیہ کہاں ہو تم؟ اس نے سارم اور رضیہ کو آواز لگائی تو رضیہ پانی کا گلاس لے کر کمرے میں داخل ہوئی۔ اب کیسی طبیعت ہے بی بی جی آپ کی؟ رضیہ نے گلاس سائڈ ٹیبل پر رکھ کر ماہین کو سہارا دیتے ہوئے پوچھا۔ میں ٹھیک ہوں۔ کیا ہوا تھا مجھے؟ ماہین نے دماغ پر زور ڈالتے ہوئے سوچنے کی کوشش کی۔ کچھ نہیں بی بی جی، وہ سارم صاحب آپ کو سرپرائز دینے آئے تھے نا، تو آپ خوشی سے بے ہوش ہو گئی تھیں، رضیہ نے اسے تفصیل بتاتے ہوئے کہا۔ ماہین کو آج رضیہ کا انداز کچھ مختلف اور پراسرار لگا تھا۔ اچھا، تو اب سارم کہاں ہیں؟ میرے پاس کیوں نہیں ہیں؟ ماہین نے حیرت سے پوچھا۔ وہ آپ کے لیے دوا لینے گئے ہیں، بس ابھی آتے ہی ہوں گے، میں تب تک کھانا تیار کر لیتی ہوں، رضیہ نے اس کی بات کا جواب دیتے ہوئے کہا اور باہر کی جانب چل دی۔ ماہین نے سر اٹھا کر رضیہ کی جانب دیکھا تو وہ جیسے سانس لینا ہی بھول گئی۔ رضیہ کو الٹے پیروں چلتا دیکھ کر اسے کچھ دیر پہلے والا منظر ایک دم سے یاد آیا تھا۔ اس سے پہلے کہ اس کے حلق سے خوفناک چیخ بلند ہوتی، اس نے منہ پر ہاتھ رکھ کر خود کو بمشکل روکا تھا۔ یا خدایا، یہ میں کس مصیبت میں پھنس گئی ہوں؟ اس نے حواس قابو میں کرتے ہوئے اپنے موبائل کو تلاش کرنا شروع کیا۔ کچھ دیر بعد ہی اسے موبائل مل گیا تھا، لیکن اس کی بیٹری ڈیڈ تھی۔ موبائل چارج پر لگا کر اسے آن کیا ہی تھا کہ سارم کی کالز اور میسیجز آنا شروع ہو گئے۔ ماہین نے جلدی سے ایک وائس نوٹ سارم کے نمبر پر بھیج کر اس کے جواب کا انتظار کرنے لگی کہ اچانک سے گھر کی بجلی چلی گئی۔ گھر میں ایک دم ہر طرف اندھیرا چھا گیا۔ وہ سنبھل کر قدم اٹھاتی کمرے کے دروازے کی جانب بڑھ رہی تھی کہ کسی سے بری طرح ٹکرا گئی۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ کہتی، لائٹ واپس آن ہوئی تھی۔ اس نے ماہین پر اپنی گرفت مضبوط کرتے ہوئے اسے اپنی جانب کھینچا تو ماہین کے کھلے بال اس کے چہرے سے ٹکرائے تھے۔ انہی زلفوں کی خوشبو کا اسیر تو وہ ہوا تھا جنہیں کھولے ماہین سارم کی یاد میں کھوئی ہوئی کبھی بالکونی میں جا کر کھڑی ہوتی، کبھی صحن میں بیری کے درخت کے نیچے ٹہلتی رہتی۔ کون جانتا تھا اس ویران گھر میں سالوں پرانے بیری اور برگد کے پیڑوں پر بستے جنات ماہین اور سارم کے لیے سخت آزمائش بن جائیں گے۔ سکینہ بی بی فجر کے بعد اپنی خادمہ کے ساتھ علاقے میں واک کے لیے نکلی تھی۔ پرنور چہرہ اور ہاتھ میں تسبیح ان کی شخصیت کو معطب بنا رہا تھا۔ فجر کی چہل قدمی تو ایک بہانہ تھی، دراصل وہ اس علاقے کا جائزہ لینے کی غرض سے نکلی تھی تاکہ جنات کو ان کی حد یاد دہانی کرائی جا سکے۔ کچھ روز سے جنات کی دوبارہ خواتین کے ساتھ غلط حرکات کی شکایات سکینہ بی بی کو موصول ہو رہی تھی، کیونکہ یہ علاقہ جنات سے بھرا پڑا تھا جس میں اچھے برے ہر طرح کے جنات شامل تھے۔ یہ گھر تو پچھلے ماہ کھلا تھا نا، یہاں کوئی آباد نہیں ہے کیا؟ سکینہ نے اپنی خادمہ ہاجرہ سے پوچھا۔ جی بی بی جی، یہاں میاں بیوی منتقل ہوئے تھے، لیکن کچھ دنوں سے کسی کو باہر آتے جاتے نہیں دیکھا۔ ابھی ہاجرہ بتا رہی تھی کہ سکینہ بی بی نے ہاتھ کے اشارے سے اسے روک دیا اور ماہین کے گھر سے کچھ آگے جا کر رک گئی۔ ان کی نظر اوپر پیڑ پر ٹک گئی تھی جہاں بھیانک شکل کی مختلف مخلوقات کسی عورت کا جسم نوچ کر کھا رہے تھے۔ ان جنات میں سے کسی کے بھیانک لمبے نوکیلے ناخن والے ہاتھ درخت سے نیچے لٹک رہے تھے، کسی کی آنکھیں باہر کو نکلی ہوئی تھی اور کچھ جنات سرخ بڑی آنکھوں سے سکینہ بی بی کو ہی غصے سے گھور رہے تھے۔ ناگواری ان کے چہرے سے صاف ظاہر تھی۔ سکینہ بی بی کچھ پڑھتے ہوئے آگے بڑھنے کو پلٹی ہی تھی کہ ایک دیوقامت مخلوق عین ان کے سامنے آن کھڑی ہوئی۔ سکینہ بی بی پرسکون انداز میں کھڑی رہی۔ مجھے یاد کیا سکینہ بی بی، کیا حکم ہے میرے لیے؟ اسمار نے سر جھکا کر ادب سے سکینہ بی بی کے حضور سر جھکاتے پوچھا۔ اچھا ہوا تم آ گئے اسمار، مجھے یہ گھر کچھ ویران لگ رہا ہے اور اوپر بیٹھے یہ خونخوار جنات کسی انہونی کا پتہ دیتے ہیں۔ معلوم کرو کیا معاملہ ہے، تب تک میں بنگلہ کوٹھی کا حصار کر کے آتی ہوں، وہاں سے بہت شکایت آ رہی ہیں۔ سکینہ بی بی اسمار کو حکم دیتی آگے بڑھ گئی تھی۔ اسمار ایک نیک صفت اور بہت طاقتور جنذات تھا جو سکینہ بی بی کی غلامی میں تھا۔ اسمار نے اپنی آنکھیں بند کی تو سامنے موجود گھر کے اندر کا منظر اسے دکھائی دینے لگا۔ گھر میں ہر جانب خوفناک جنات کا بسیرا تھا۔ ایسا معلوم ہوتا تھا جیسے ایک قبیلہ اس ویرانے میں آباد ہو۔ ایک کمرے کا منظر دیکھتے ہی اسمار کو حیرت کا جھٹکا لگا، جہاں ایک خوفناک جن ایک آدم زادی کو قید کیے ہوئے تھا۔
اسمار نے حالات کا جائزہ لینے کے بعد آنکھیں کھولی تو اس کے چہرے پر شدید غصے اور پریشانی کے تاثرات ابھرے تھے۔ یہ کیا حرکت ہے ابلیس کی؟ کیسے اپنی حدود سے تجاوز کر سکتا ہے یہ قبیلہ؟ سکینہ بی بی کو فوراً آگاہ کرنا ہوگا۔ اسمار خود کلامی کرتے ہوئے غائب ہو گیا تھا۔ سارم، ماہین نے نظریں اٹھا کر پر امید نظروں سے اوپر دیکھا تو خوفناک چیخ اس کے حلق سے نکلی تھی۔ گندے غلیظ بالوں سے بھرے ہاتھوں نے اسے جکڑ رکھا تھا۔ سرخ باہر کو گرتی آنکھوں سے وہ اسی کو گھور رہا تھا۔ باہر کو نکلے دانتوں سے باہر آتی زبان سے خون ٹپک رہا تھا۔ میلے نوکیلے ناخن اس کی کمر میں گھپ رہے تھے۔ چھوڑ دو مجھے، کیا چاہتے ہو مجھ سے؟ ماہین کی آواز خوف سے بدقت نکلی تھی۔ ڈرو نہیں، میں سارم ہوں، تمہارا شوہر۔ اس کی بھیانک آواز ماہین کے کانوں میں سیسا گھول رہی تھی۔ خوف کے مارے وہ ایک بار پھر سے بے ہوش ہو کر گری تھی۔ اس کا جسم بری طرح تپ رہا تھا، جبکہ باہر کھڑی خوفناک بلائیں ماہین اور اس جن کو غصے سے گھور رہی تھی۔ اس لڑکی کو میرے حوالے کر دو سارم، تمہارے بس کی بات نہیں ہے۔ ان میں سے ایک پستہ قد جن کمرے میں داخل ہوا تھا۔ اپنے اوقات میں رہو سگامی، یہ میری بیوی ہے، میں اس پر عاشق ہوا ہوں، اب یہ میری ملکیت ہے، اس نے غصے سے پھنکارتے ہوئے کہا۔ دیکھتا ہوں کیسے تم میرا حکم نہیں مانتے۔ سگامی جو قبیلے کے سرداروں میں سے ایک تھا اس جن کی جانب لپکا، لیکن جیسے ہی وہ آگے بڑھا سارم نے نوکیلے ناخن اس جن کی گردن میں چبھو کر اسے پرے اچھال دیا۔ مت بھولو میں اس قبیلے کا سردار جن ہوں، تم سے کہیں زیادہ طاقتور، میں تمہیں قبیلہ بدر کرتا ہوں۔ ابھی اس نے حکم صادر ہی کیا تھا کہ اچانک سگامی قبیلے سے غائب ہو گیا۔ رات گہری ہو چکی تھی۔ رات کے کسی پہر ماہین کو ہوش آیا تھا۔ اس نے کمرے میں نگاہ دوڑائی لیکن وہاں کوئی موجود نہیں تھا۔ وہ کسی بھی طرح اس گھر سے نکلنا چاہتی تھی۔ اس نے اٹھ کر کمرے سے باہر کا رخ کیا۔ اس کے قدم خوف سے من من کے ہو رہے تھے۔ ہلکے ہلکے قدم اٹھاتی وہ لاؤنج میں داخل ہوئی تھی۔ زرد بلب جلا کمرے کو ہلکی روشنی دے رہا تھا۔ جیسے ہی وہ لاؤنج کے وسط میں پہنچی اسے چاروں جانب کٹے ہوئے ہاتھ لٹکے ہوئے دکھائی دینے لگے۔ اس کی سانس ایک دم رکنے لگی تھی۔ ابھی وہ پلٹنے کا سوچ ہی رہی تھی کہ رضیہ کی ادکھائی لاش اس کے سامنے آ گری۔ وہ بری طرح چلاتے ہوئے پیچھے ہٹی، لیکن اگلا منظر اس کی ریڑھ کی ہڈی سن کرنے کے لیے تیار تھا۔ رضیہ کے مردہ جسم کے ساتھ بیٹھی رضیہ کی ہم شکل ماہین کو مکرو مسکراہٹ کے ساتھ گھورتے ہوئے رضیہ کا جسم نوچ کر کھا رہی تھی۔ کیسی ہو ماہین بی بی؟ اس نے مکرو سا قہقہا لگایا۔ وہ اپنی اصل شکل میں آ چکی تھی۔ اس کا کری قہقہا فضا میں بلند ہوا تھا۔ ماہین پلٹ کر واپس کمرے کی جانب بھاگی تھی، لیکن اس سے پہلے کہ وہ کمرے تک پہنچ پاتی کسی نے اسے دھکا دے کر نیچے گرایا تھا۔ ماہین بری طرح نیچے گری تھی۔ اس نے پلٹ کر دیکھا تو خوفناک بلائیں اسی کی جانب بڑھ رہی تھی۔ سب سے آگے موجود بلا موٹی سرخ آنکھوں سے اسے گھور رہی تھی۔ زمین کو چھوتی اس کی زبان سے سبز رال ٹپک رہی تھی اور سیاہ بالوں سے بھرے نوکیلے ناخنوں والے ہاتھوں سے وہ ماہین کی گردن کو نشانہ بنانے والے تھے۔ ماہین کو اپنی موت واقع ہوتی نظر آئی تھی، جبھی اچانک سارم کے ہم شکل جن زادے نے ماہین کو اٹھایا اور وہاں سے غائب ہو گیا۔ سکینہ بی بی بنگلہ کوٹھی میں داخل ہوئی تو انہیں ہوا میں بہت بری بو محسوس ہوئی۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے کہیں کوئی حرام جانور مرا ہوا ہو۔ سکینہ بھی کچھ پڑھتے ہوئے چاروں اطراف نظر دوڑاتی آگے بڑھ رہی تھی کہ ایک دم ان کے سامنے جلتے ہوئے انگارے آ گرے۔ بلا خوف و خطر آگے بڑھے۔ جیسے ہی انہوں نے انگاروں پر قدم رکھا وہ وہاں سے غائب ہو گئے۔ وہ جانتی تھی یہ بس شریر جنات کی انہیں خوفزدہ کرنے کی ایک چال تھی۔ کوٹھی کے لون میں موجود جنات سکینہ بی کو غصے سے گھور رہے تھے۔ لون کے وسط میں پہنچ کر سکینہ بی نے کچھ پڑھ کر پھونک ماری تو اس گھر کے جنات درختوں سے نیچے آ گرے۔ کیا کرنے آئی ہو یہاں؟ ایک شریر جن نے غراتے ہوئے پوچھا۔ اس کی آنکھیں سرخ اور بھیانک ہو رہی تھی۔ تم یہاں کیا لینے آئی ہو؟ کیا تمہیں علم نہیں کہ تمہارے سردار نے خود تمہاری حد مقرر کی تھی؟ میں نے اسی وجہ سے تم لوگوں کو آزاد چھوڑا تھا، لیکن تم لوگوں نے پھر سے سرکشی کی ہے جس کی سزا تمہیں بھگتنا ہوگی۔ سکینہ بی نے اطمینان سے کہا۔ ہاجرہ جنات کی آواز اور ان کی موجودگی محسوس نہیں کر پا رہی تھی۔ ہمارے سردار نے ہی یہ حد توڑی ہے، اب ہم کسی کی بات ماننے کے پابند نہیں، چلی جاؤ یہاں سے، ایک اور شریر جن نے غصے سے پھنکارتے ہوئے کہا۔ اچانک ہی سکینہ بی اور ہاجرہ پر پتھروں کی برسات ہونے لگی تھی، لیکن سکینہ بی کے حصار کی وجہ سے پتھر کسی کو زخمی نہیں کر پائے تھے۔ سکینہ بی نے بآواز بلند سورہ جن کی تلاوت شروع کی تھی اور ساتھ ہی
ایک خاص کلام شروع کیا تھا۔ جیسے ہی وہ کلام جنات کی سماعتوں تک پہنچا، وہ خوف سے چیخیں مارنے لگ گئے۔ ان کی سیسا گھولتی چیخیں بھی سکینہ بی کو نہ روک سکی تھی۔ ہمیں معاف کر دو، جانے دو ہمیں، ان میں سے ایک جن نے بے بس ہوتے ہوئے معافی طلب کی، لیکن سکینہ بی نے اب انہیں اپنا غلام بنا کے گملہ کوٹھی کے مکینوں کی جان چھڑوانے کا عہد کر لیا تھا۔ کچھ ہی دیر میں سکینہ بی نے کلام پڑھنا بند کیا اور مٹھی بنا کر چاروں جانی پھونک ماری۔ جیسے جیسے وہ پھونک مارتی جاتی، شریر جنات تڑپتے ہوئے سکینہ بی کی غلامی میں آتے جا رہے تھے۔ بالآخر عرصے بعد گملہ کوٹھی سے شریر جنات کی نحوست ختم ہوئی تھی۔ سکینہ بی گھر کے مکینوں کو مبارکباد دیتے ہوئے کچھ ضروری ہدایت جاری کی اور پھر وہاں سے نکل پڑی۔ جیسے ہی وہ گملہ کوٹھی سے باہر نکلی، اسمار انہی کا منتظر کھڑا تھا۔ اس نے سکینہ بی کو ماہین کے گھر کے تمام حالات سے آگاہ کیا۔ اچھا، جبھی وہ شریر جن کہہ رہا تھا کہ اس کے سردار نے حد توڑی ہے، اس کے سردار سے ملاقات کرنی پڑے گی۔ سکینہ بی نے کچھ سوچتے ہوئے کہا، سکینہ بی، یہ بہت خطرناک ہو سکتا ہے۔ اندر موجود لڑکی کی جان کو خطرہ بھی لاحق ہے۔ ایک آدمزادی سے بھلا کوئی جن ذات کیسے شادی کر سکتا ہے؟ یہ حدود سے تجاوز کی بھی حد ہے۔ اسمار کو شریر جنات کے سردار پر شدید غصہ تھا۔ فکر نہ کرو اسمار، اللہ نے انسان کو اشرف المخلوقات بنایا ہے، اور کوئی بھی مخلوق تب تک ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتی جب تک ہمارا اللہ پر ایمان پختہ ہے۔ ہمیں جلد سے جلد کچھ کرنا ہوگا، سکینہ بی نے اسمار کو تسلی دیتے ہوئے کہا۔ جو حکم سکینہ بی، اسمار نے سر جھکاتے ہوئے کہا۔ سکینہ بی اپنے گھر کی جانب روانہ ہو گئی تھی۔ تبھی اسمار پر کوئی طاقتور بلا حملہ آور ہوئی تھی۔ اب اسمار بھی شریر جنات کے قبیلے میں شامل ہو چکا تھا۔ ماہین اٹھو، آنکھیں کھولو، اس نے ماہین کا چہرہ تھپتھپاتے ہوئے کہا۔ ماہین کا جسم بری طرح تپ رہا تھا۔ ماہین نے آہستہ آہستہ آنکھیں کھولنے کی کوشش کی تو سارم کا پریشان چہرہ اسے دکھائی دیا۔ ماہین چلاتے ہوئے اٹھی اور اس سے دور بھاگنے لگی۔ ماہین، گھبراؤ نہیں، میں ہوں سارم، تمہارا سارم، وہ بے بسی سے کہتا اس کی جانب بڑھا۔ نہیں، تم سارم نہیں ہو، تم مجھے مار ڈالو گے، ماہین حواس باختہ سی چیختے ہوئے کہہ رہی تھی۔ میں سارم ہوں، یقین کرو میرا، اب میں آ گیا ہوں، تمہیں کچھ نہیں ہوگا، اس نے یقین دلاتے ہوئے کہا اور اسے اپنے ساتھ لگا کے تسلی دینے لگا۔ اس کے سینے سے لگ کر ماہین کو کچھ ہوش آیا تھا۔ اسے سارم کی خوشبو محسوس ہوئی تھی۔ تبھی وہ کچھ پرسکون ہوئی تھی۔ اچانک انہیں ایک سایہ سا ان کے دروازے میں کھڑا نظر آیا تھا۔ دونوں نے نگاہ اٹھا کر اوپر دیکھا تو ان کی آنکھیں خوف سے پھٹی کی پھٹی رہ گئی۔ وہ کوئی اور نہیں، چہرے پر شیطانیت سجائے سارم کا ہی وجود تھا۔ سارم اور ماہین حیرت سے اپنے سامنے کھڑے وجود کو تک رہے تھے۔ ان کو اپنی آنکھوں پر یقین نہیں ہو رہا تھا۔ یہ تو ہو بہو سارم ہی تھا۔ کون ہو تم اور کمرے میں کیسے داخل ہوئے؟ دروازے پر کھڑے سارم کے ہم شکل نے دانت پیستے ہوئے پوچھا۔ میں وہی ہوں جس کا روپ دھار کر تم اتنے روز سے ماہین کو ڈراتے رہے ہو۔ اب میں واپس آ گیا ہوں، تمہارا یہاں کوئی کام نہیں، سارم نے غصے سے دھاڑتے ہوئے کہا۔ تم مجھے یہاں سے نکالو گے؟ اس نے کہا لگایا۔ اپنے انجام کی تیاری کر لو، اب تمہیں مجھ سے کوئی نہیں بچا سکتا۔ وہ عاشق جن کمرے کی حدود میں داخل ہونے کے لیے آگے بڑھا، لیکن ایک جھٹکے سے دور جا گرا، ایسے جیسے کسی قوت نے اسے دھکا دے کر گرایا ہو۔ وہ طیش میں آ کر اٹھ کھڑا ہوا۔ اس کے چہرے کے زاویے بگڑ رہے تھے اور بہت جلد وہ اپنی اصل شکل میں آ چکا تھا۔ کون ہو تم؟ میں کمرے میں کیوں نہیں آ پا رہا؟ وہ پھنکارتے ہوئے پوچھ رہا تھا۔ تم ایک بدذات جن ہو جس نے ایک آدمزادی پر قابض ہونے کی غلطی کی ہے۔ اب تمہیں پتہ چلے گا کہ تم نے کتنا گناہ کیا ہے۔ سارم کی آنکھوں سے غصہ صاف ظاہر تھا۔ اس کمرے اور مجھ میں ایک خاص حصار کیا گیا ہے۔ اب تم چاہ کر بھی نہ اس کمرے میں داخل ہو سکو گے، نہ ہی میرے ہوتے ہوئے ماہین کے پاس بھٹک سکو گے۔ سارم نے عاشق جن کا تمسخر اڑاتے ہوئے کہا۔ تمہیں ابھی میری طاقت کا اندازہ نہیں ہے، تھوڑا صبر کرو، تمہارے سب حصار ختم ہو جائیں گے۔ یہ کہتے ہی وہ وہاں سے غائب ہو چکا تھا۔ سارم، اب کیا ہوگا؟ اور آپ یہاں کیسے پہنچے اتنی جلدی؟ ماہین کو تشویش لاحق ہوئی۔ تمہارے تمام سوالوں کے جواب مل جائیں گے، پہلے تم ٹھیک ہو جاؤ، سارم نے اسے پیار سے بیڈ پر لٹاتے ہوئے کہا۔ ماہین کا ماتھا ابھی بھی بخار کی شدت سے تپ رہا تھا۔ ماہین کو اندر آرام کرنے کے لیے چھوڑ کر سارم کمرے سے باہر نکلا تو اسے جگہ جگہ شریر جنات کے ٹولے دکھائی دے رہے تھے، لیکن ایک خاص حصار کی وجہ سے جنات انہیں دیکھ نہیں پا رہے تھے۔ صرف جنات کا سردار زمرد، جو کہ ماہین پر عاشق تھا، وہی اسے دیکھ سکتا تھا۔
पूरा घर खौफनाक जिन्नात से भरा हुआ था। शरीर जिन्नात बाहर निकली आंखों से इधर उधर घूर कर देख रहे थे। जमरुद सरदार को हिसाब देना पड़ेगा, वो लड़की हमसे नहीं बच पाएगी। एक शरीर चुड़ैल सीसा घोलती आवाज के साथ साथी जिन्नात से मुखातिब थी। सारिम के कदम खौफ से मन भर के हो रहे थे। वो जल्दी से किचन की जानिब बढ़ा और माहीन के लिए चाय बनाने के लिए फ्रिज का दरवाज़ा खोलकर दूध निकालने लगा। जैसे ही उसने हाथ आगे बढ़ाया, अंदर भयानक बालों से भरे शरीर खौफनाक वजूद को देखकर उसकी चीख ही निकल गई। अंदर बैठा यह खौफनाक जिन कच्चा गोश्त चबा रहा था। लंबी जुबान से टपकता खून देखकर सारिम को उबकाइयाँ आने लगी। जल्दी से दूध का पैकेट निकालकर उसने दरवाज़ा बंद कर दिया और शुक्र अदा किया कि वो एक ख़ास हिसार में है, वरना उसकी चीख सुनकर वो शरीर जिन उसे ही खाकर अपनी भूख मिटा चुका होता। उसने जल्दी से माहीन के लिए चाय बनाई और साथ बिस्किट ब्रेड ट्रे में रखकर कमरे में वापस आ गया। असमार उनके घर में दाखिल हो चुका था, लेकिन किसने सोचा था कि वो शरीर जिन बन जाएगा। वो घर के सहन में बेरी के दरख्त के नीचे रुककर सर झुकाए खड़ा था। हमारे कबीले में खुशामदीद असमार, मुझे ये पता लगाकर दो कि ये सारिम ने ऐसा कौन सा हिसार किया है जिसके असर से मैं उसके कमरे में दाखिल नहीं हो पा रहा, और ये भी बताओ कि किसका हाथ है उस पर, ताकि उस शख्स को ख़त्म करके मैं सारिम को कमज़ोर कर सकूं। मुझे माहीन हर सूरत अपने पास चाहिए, वो मेरी मलकियत है। जमरुद ने असमार को हुक्म देते हुए कहा। जो हुक्म जमरुद सरदार, ये बहुत आसान काम है। सकीना बी के अलावा आपके कबीले से और कौन दुश्मनी मोल ले सकता है? असमार की आवाज़ भी उस कबीले में शामिल होते ही बहुत खौफनाक हो गई थी। उसने सकीना बी का नाम लेकर जमरुद को मज़ीद गुस्सा दिला दिया था। ये बुढ़िया मरेगी मेरे हाथों से आज, इसका खेल तो मैं ख़त्म करके रहूँगा। खौफनाक आवाज़ में धाड़ते हुए असमार को साथ चलने का इशारा करके वह वहाँ से गायब हो गया था। सकीना भी मगरिब की नमाज पढ़कर बंद आंखों से वज़ाइफ कर रही थी कि एकदम तेज़ हवा के झक्कड़ चलना शुरू हो गए थे। आसपास की हलचल महसूस करते हुए वो अपनी जगह पर जमकर बैठी रही और वज़ाइफ को और तेज़ी से पढ़ना शुरू कर दिया। कुछ पढ़कर सकीना बी ने साथ रखे पानी के गिलास पर फूंक मारी और आंखें खोल ली। जैसे ही सकीना बी की आंखें खुली, जमरुद अपनी खौफनाक शक्ल लिए उनके बिल्कुल सामने खड़ा था। सकीना भी उसे देखकर हल्का सा मुस्कुराई और पानी का गिलास उठाकर पानी उसकी जानिब उछाल दिया। यह सब इतनी जल्दी हुआ कि जमरुद जिनको कुछ समझ ही ना आई। वो चिल्लाता हुआ बमुश्किल वहां से गायब हो गया। उसकी खौफनाक और सीसा घोलती चीखें पूरे इलाके में गूंज रही थी। ये क्या किया मेरे सरदार के साथ तुमने बुढ़िया? असमार गुस्से से कहता सकीना बी की तरफ बढ़ा। उसने हाथों को घुमाया तो एक आग का गोला नमूदार हुआ जो सकीना बी को पूरी कुव्वत से जा लगा। जैसे ही वो आग का गोला सकीना बी के वजूद से टकराया, वो बेहोश होकर गिर पड़ी। असमार उन्हें बेसुध छोड़कर वहां से फरार हो गया। जमरुद जिन चिल्लाते हुए वापस बेरी के दरख्त पर पहुंच चुका था। वो सकीना बी के दम किए हुए पानी की वजह से बुरी तरह जख्मी हो चुका था। असमार भी उसके पीछे वहां पहुंच आया था। जमरुद सरदार, मैं उस बुढ़िया को मजा चखा आया हूं, अब वो आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकती। असमार ने जमरुद जिन के जख्मों से चूर वजूद को सहारा देते हुए कहा। बाकी शरीर जिन्नात हैरत और परेशानी से जमरुद जिन को देख रहे थे। जमरुद को तमाम जिन्नात की नज़रें खुद पर महसूस हुई थी। उसने घूरते हुए सबकी जानिब देखा। इस हालत में भी उसकी एक गुस्सीली निगाह बाकी शरीर जिन्नात के लिए काफ़ी थी। सब नज़रें झुकाए इधर उधर फैल गए थे। असमार, तुम तो बहुत ताकतवर जिन हो, ऐसा कुछ करो कि मेरी हालत बेहतर हो सके। जल्दी करो, इससे पहले कि मेरा जिस्म राख का ढेर बन जाए। जमरुद ने असमार को हुक्म दिया। जमरुद सरदार, आप जैसे ताकतवर शरीर जिन्नात के कबीले के सरदार के आगे भला मेरी क्या औकात? हाँ, लेकिन एक जगह है जहाँ से आप पहले की तरह ताकतवर हो सकते हैं, असमार ने हल पेश करते हुए कहा। जल्दी बोलो, इतना वक्त नहीं है मेरे पास, जमरुद जिन ने कहर आलूद निगाह असमार पर डालते हुए कहा। जमरुद सरदार, आप हुक्म दे तो मैं आपको कहीं ले जाना चाहता हूँ, वहीं आपका इलाज मुमकिन है, असमार ने फ़ौरन बात मुकम्मल करते हुए कहा। ठीक है, फ़ौरन चलो। जमरुद जिन ने उसे चलने का इशारा किया तो असमार उसे अपने साथ लेकर गायब हो गया। चलो अब तुम आराम करो और याद रखना, कुछ भी हो जाए कमरे से मत निकलना, सारिम ने माहीन को दवा खिलाकर कहा। ठीक है, लेकिन आप कहाँ जा रहे हैं? माहीन बामुश्किल अपनी आंखें खोल पा रही थी। बुखार की शिद्दत अभी तक कम ना हुई थी। परेशान ना हो, मैं यहीं हूँ तुम्हारे पास,
बस कुछ घर का ज़रूरी सामान ख़त्म हो गया था, वही लेने जा रहा हूँ। बस तुम कमरे से बाहर ना निकलना, याद रखना। जब तक तुम इस कमरे में हो महफूज हो, लेकिन अगर गलती से भी एक कदम बाहर निकाल लिया, वो जिन्नात फिर से नुकसान पहुंचा सकते हैं। सारिम ने उसे समझाते हुए कहा, फिक्र न करें, आप बस जल्दी से आइएगा। माहिन ने आंखें मूंदते हुए कहा। सारिम जल्दी से घर से बाहर निकला था। घर से कुछ दूर चलकर सारिम एकदम से गायब हो गया। ये एक सफ़ेद पहाड़ों की वादी थी, जहां बर्फ से ढके पहाड़, यकबस्ता हवाएं किसी भी जीरो को जमाने के लिए काफ़ी थी। वादी पर मौजूद दरख्तों की शाखें बर्फ से अटी हुई थी और हर दरख्त के साथ देवकामत जिस्म बुत की तरह खड़े थे, जैसे सर्द हवाओं और बर्फबारी ने उनका खून निकालकर उन्हें जमा दिया हो। उनके चेहरे सफ़ेद पड़ चुके थे। सियाह लिबास में मलबूस, पैरों को छूता गर्म सियाह चौगा पहने, उन सब पर कहर आलूद निगाह डालते हुए वो लंबे कदम उठाते आगे बढ़ रहा था। उसका चेहरा चोगे की टोपी से छुपा हुआ था। कुछ दूर चलकर वो रुक गया। उसने चेहरे से चौगा हटाया तो उसे सामने दो वजूद मौजूद दिखाई दिए। उनमें से एक लागर सा वजूद शदीद जख्मी, घुटनों के बल सर झुकाए बैठा था, जबकि दूसरा वजूद सुर्ख चौगा पहने अदब से सर झुकाए खड़ा था। असमार, आ ही गए तुम, सिया चौगे में मलबूस शख्स ने असमार से मुखातिब होकर कहा। मैंने तो आना ही था, इस मरीज का इलाज जो करवाना था, असमार ने जमरुद की जानिब इशारा करते हुए कहा। चेहरे पर तंजिया मुस्कुराहट थी। अफसोस, क्या हालत हो गई है शरीर कबीले के सरदार की, सारिम ने बनावटी अंदाज में कहा। सारिम की आवाज़ पर जमरुद्दीन ने सर उठाकर उसकी तरफ देखा तो उसे हैरत का शदीद झटका लगा। तुम यहाँ क्या कर रहे हो? जमरुद्दीन ने उठने की नाकाम कोशिश की, लेकिन उसका जिस्म धीरे धीरे घुलना शुरू हो चुका था। उसका सियाह गलीज बालों से भरा वजूद अधखाया हो चुका था। तुमने बहुत बड़ी गलती कर दी। बर्फ वादी के 16 कबीलों के सरदार जिनकी बीवी पर आशिक होकर तुमने उसे परेशान किया, मेरी मलकियत पर अपना हक जमाने की कोशिश की। अब तुम्हें पता चलेगा कि नेक जिन्नात को सताने का क्या अंजाम होता है। सारिम ने गुस्से से दांत पीसते हुए कहा और उंगली के इशारे से जमरुद्दीन को हवा में मौलक करके दरख्त के साथ बांध दिया। दरख्तों की टहनियों ने जैसे ही जमरुद्दीन के वजूद को जकड़ा, उसकी खौफनाक चीखें बर्फ की वादियों में गूंजने लगी। मेरे लिए क्या हुक्म है सरदार सारिम? असमार ने सर झुकाकर पूछा। सबसे पहले सकीना बी के पास जाओ, उनको ये आब हयात पिला दो। उसके बाद घर के बाकी जिन्नात को सबक सिखाने की बारी है, और ख्याल रखना किसी शरीर जिन को तुम पर शक ना हो जाए। अब तुम जाओ। सारिम ने एक छोटी सी शीशी उसकी जानिब बढ़ाते हुए हुक्म देते हुए कहा और चौगा पहनकर वापस उसी जानिब चल दिया जहां से आया था। सकीना भी उसी तरह जाए नमाज पर बेहोश पड़ी थी। असमार हवा के झोंके की तरह कमरे में दाखिल हुआ और सारिम की दी हुई आब हयात की शीशी निकालकर सकीना बी को पिला दी। उसे पिलाते ही सकीना बी उठ बैठी। मुझे माफ़ कर दीजिए सकीना बी, मुझे यह गुस्ताखी करना पड़ी, असमार ने शर्मिंदगी से कहा। परेशान ना हो असमार, जिस नेक मकसद के लिए ये सब तुमने किया वो बहुत अहम है। अब तुम जाओ, कहीं शरीर जिन्नात को इल्म ही ना हो जाए। सकीना बी ने उसे तसल्ली देते हुए कहा। बहुत शुक्रिया सकीना बी, मुझे इजाज़त दें। असमार सर झुकाकर कहते ही गायब हो गया था, लेकिन जाने से पहले उसे दो सुर्ख शैतानी आंखों ने घूरा था। माहिन की आंख खुली तो उसने पानी पीने के लिए हाथ बढ़ाकर गिलास उठाया, लेकिन गिलास खाली था। प्यास की शिद्दत से उसके गले में चुभन महसूस हो रही थी। वो पानी पीने का सोचकर किचन की तरफ चल दी। जैसे ही उसने कमरे से बाहर पांव रखा, उसे सामने मौजूद खौफनाक बलाएं नजर आने लगी। उनमें से एक राल टपकाती बला उसकी जानिब फुर्ती से बढ़ी। वो माहिन के बाजू को दबोचने ही वाली थी कि माहिन वापस कदम कमरे में रखते हुए पीछे हुई। वो बला जो उसकी जानिब बढ़ी थी, किसी शय से टकराकर दूर जा गिरी। उसके कराहने की मकरू आवाज़ माहिन के कानों को चुभ रही थी। खौफ से माहिन को कुछ समझ नहीं आ रहा था। वो वहीं नीचे बैठकर रोने लगी। ए मेरे खुदा, हम कहाँ फंस गए, माहिन रोते हुए कहे जा रही थी, जबकि बाहर मौजूद शरीर जिन्नात का टोला मजीद भड़क चुका था। वो उसे खूनख्वार नज़रों से घूरे जा रहे थे। इतने में सारिम घर का दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हुआ था। वो देख सकता था कि कैसे ये शरीर जिन्नात माहिन के कमरे पर धाक लगाए बैठे हैं। वो बखूबी जानता था जैसे इन जिन्नात को मौका मिला वो माहिन को अपनी ग़िज़ा बनाने में 1 मिनट नहीं लगाएंगे। माहिन के सामने सारिम बहुत मोहतात रहता था, क्योंकि अगर माहिन को इल्म हो जाता कि सारिम एक जिनजात है तो माहिन फिर कभी सारिम को दोबारा ना देख सकती। सारिम सालों से इंसान के रूप में रहते हुए
शरीर जिन्नात के ठिकाने तलाश करता और फिर उन्हें उनके अंजाम तक पहुंचाता था। इसीलिए उसे ऐसी ताकतें मिली थी जिसकी वजह से वो इंसानों की तरह रह सकता था, और एक आदमजादी से शादी होना भी इसीलिए मुमकिन हुआ था। असमार, हमें जल्द से जल्द इन तमाम शरीर जिन्नात और बलाओं को इस इलाके से बेदखल करना होगा। मेरा हुक्म याद है ना? सारिम ने आंखें बंद करके असमार को सोचते हुए कहा। बेरी के दरख्त पर मौजूद असमार के कानों में सारिम की आवाज़ गूंजी। उसने इस बात में सर हिला दिया। आ गए तुम असमार? जमरुद सरदार कहाँ है? सगामी कब से असमार का ही मुंतजिर था। उसने कनखियों से देखते हुए पूछा। मालूम है शरीर जिन्नात के अजीम सरदार किस कदर जख्मी थे। उन्हें इलाज के लिए छोड़कर आया हूँ। वैसे तुम्हें क्या फिक्र हो गई उनकी? तुम तो बहुत खुश हो गए। असमार ने जवाब देते ही सगामी से उल्टा सवाल किया। मैं तब खुश होऊंगा जब वो बेवकूफ़ सरदार मौत की वादी में सो जाएगा, सगामी ने जवाब देते हुए कहा। तुम चाहो तो ऐसा हो सकता है, असमार ने उसे उकसाने के लिए कहा। सगामी समझ गया था कि असमार उसकी मदद कर सकता है। चलो तो फिर चलकर किसी इंसान का ताज़ा गोश्त खाते हुए बात करते हैं, सगामी ने मकरू हंसी चेहरे पर सजाते हुए कहा। असमार उसे कुछ हद तक बेवकूफ़ बनाने में कामयाब हो चुका था। सारिम कमरे में दाखिल हुआ तो माहिन की हालत देखकर घबरा गया। यहाँ क्यों बैठी हो तुम? सारिम ने फिक्रमंदी से पूछा। वो, माहिन ने बाहर की तरफ इशारा किया। उसकी आंखों में खौफ साफ जाहिर था। हिम्मत करो माहिन, तुम तो बहुत बहादुर हो। तुम्हें कोई शरीर जी नुकसान नहीं पहुंचा सकता जब तक कि तुम खुद ना चाहो। मैं दुबई क्या गया, तुमने पाक साफ रहना, बावजू रहना छोड़ दिया। नमाज, तिलावत, किसी चीज़ का होश नहीं था। बालों को ढांपे बगैर तुम कभी कमरे से बाहर नहीं निकली थी। तुम्हें इस बात का इल्म तो था ही कि यहाँ जिन्नात का बसेरा है, लेकिन तुमने लापरवाही बरती। इस सब की जिम्मेदार तुम हो, लेकिन अब हमें सब कुछ मिलकर बेहतर करना होगा, सारिम ने उसे समझाते हुए कहा। माहिन को अपनी गलती पर नदामत थी। मुझे एहसास है सारिम, लेकिन ये खतरनाक जिन्नात कैसे हमारा पीछा छोड़ेंगे? उसने नदामत से सर झुकाए पूछा। फिक्र ना करो, हल निकाल लिया है इसका भी, सारिम ने कुछ सोचते हुए कहा तो माहिन को कुछ तसल्ली हुई। शब के 12 बजते ही उसकी आंखें खुली थी। वो किसी शहर की सी कैफियत में चलती हुई कमरे से निकली और लाउंज में जाकर रुक गई। उसे होश तब आया जब उसने सामने खड़े घने सिया बालों वाले खौफनाक जिन को देखा। उसके नोकीले दांतों से बाहर निकली जमीन को छूती जबान और मैले गंदे बड़े हुए नाखून माहिन के ही मुंतजिर थे। सगामी ने अपना हाथ बढ़ाकर माहिन की गर्दन दबोची थी। बाकी खौफनाक जिन्नात और बलाएं अपनी मकरू हंसी लिए माहिन को ही देख रहे थे। एक चीख के साथ माहिन, सगामी और तमाम जिन्नात घर से गायब हुए थे। अगले ही पल वो शरीर जिन्नात की एक घाटी पर मौजूद थे जहां से माहिन का बचकर जाना नामुमकिन था। शरीर जिन्नात की ये घाटी खौफनाक जिन्नात और खून आशाम बलाओं से भरी हुई थी। जिंदा इंसान को अपने दरमियान देखकर सबकी राल टपकी थी। माहिन ने आज से पहले इतनी खौफनाक बलाएं ना देखी थी, ना ही कहीं जिक्र सुना था। वो उन सबके दरमियान घिरी बैठी थी। जब ही सगामी जिन के साथ खड़े 2 शरीर जिन आगे बढ़े और पस्ता कद और बालों से भरे जिस्म को अपनी जानिब बढ़ते देखकर माहिन की सांसें रुकने लगी थी। खौफ का असल मायने क्या होता है आज उसे पता चला था। उन दोनों शरीर जिन्नात ने आकर माहिन को दोनों तरफ से पकड़कर घुटनों के बल बिठा दिया था। उनके गंदे नोकीले नाखूनों वाले छरीरे हाथ उसके बाजुओं में घुप रहे थे। सगामी जल्दी करो, कब तुम हमें इसका ताज़ा खून पिलाओगे? शरीर जिन्नात में से एक ने आगे बढ़कर कहा। यह मेरा शिकार है, इसका खून मैं ही पीऊंगा। इसके बाद इसके जिस्म पर कब्जा करके मैं जमरुद सरदार को भी उसके अंजाम तक पहुंचा दूंगा। सगामी ने ललचाती नजरों से उसे घूरकर जवाब दिया। साथ ही उसके खौफनाक कहकहे वादी में गूंजने लगे। शरीर जिन्नात इस बात से बदमजा हुए थे। तुम जरूर अपने मकसद में कामयाब हो जाओगे सगामी। असमार अचानक उस वादी में जाहिर हुआ था। असमार का शरीर जिन्नात की घाटी तक पहुंच पाना सगामी की बदौलत ही मुमकिन हो सका था। हाँ, मैं जरूर कामयाब हो जाऊंगा, लेकिन तुम अपने मकसद में कामयाब नहीं हो पाओगे। असमार को जवाब देते ही सगामी ने एक झटके से असमार की गर्दन दबोचकर हवा में मौलक किया था। ये क्या कर रहे हो सगामी? मत भूलो कि जमरुद सरदार से जान छुड़ाने का रास्ता मैंने ही तुम्हें बताया है, असमार ने उसे याद दिलाते हुए कहा। मुझे बेवकूफ़ बनाना आसान नहीं। अब तुम मुझे बताओ किसके लिए हमारे कबीले की जासूसी में लगे थे? सगामी ने शरीर जिन्नात की मदद से
اسمار کو خاص زنجیروں کے ساتھ درخت سے باندھ دیا تھا۔ تم پچھتاؤ گے سگامی، زمرد سردار تمہیں نہیں چھوڑے گا۔ اسمار نے اسے ڈرانے کی کوشش کی۔ تم اپنی فکر کرو، سگامی نے اسے پھنکارتے ہوئے کہا اور قدم ماہین کی جانب بڑھا دیے۔ سگامی کا سیاہ ملگجے بالوں سے بھرا ہاتھ ماہین کی جانب بڑھا تھا۔ اس کے تیز نوکیلے ناخن ماہین کی گردن میں گھپنے لگے تھے۔ سگامی نے ماہین کی گردن پر اپنی گرفت مضبوط کر دی تھی۔ ناخن چبھنے سے ماہین کی گردن سے خون ٹپکنے لگا تھا۔ اسمار بے بسی سے کھڑا تمام منظر دیکھ رہا تھا۔ اچانک ماہین کی جسامت تبدیل ہونے لگی تھی۔ اس کی گردن موٹی ہونے لگی۔ سگامی کا ہاتھ اس کی گردن کے سامنے چھوٹا پڑ رہا تھا۔ ایک دھماکے کی آواز کے ساتھ اس کا ہاتھ ٹکڑوں میں بٹ کر جگہ جگہ جا گرا تھا۔ سگامی کے ساتھ ہی شریر جنات کا پورا قبیلہ حیران کھڑا تھا۔ وہ شدید زخمی ہوا تھا۔ ان کے سامنے سیاہ چوغا پہنے دیوقامت برف وادی کے 16 قبیلوں کے سردار سارم کھڑا تھا۔ سگامی نے نظریں گھما کر اسمار کی جانب دیکھا، لیکن وہ بھی درخت سے غائب تھا۔ تم یہاں کیسے؟ سگامی نے تھوک نگلتے ہوئے کہا۔ تم سب کی موت مجھے یہاں تک لے آئی ہے سگامی، سارم نے غصے سے گھورتے ہوئے کہا۔ شریر جنات کو تو جیسے سانپ سونگھ گیا تھا۔ اتنے عرصے سے جن طاقتور جنات قبیلوں کے اس سردار سے چھپتے پھر رہے تھے، وہ آج انہی کی گھاٹی میں ان کے سامنے کھڑا تھا۔ سبھی خوفزدہ تھے۔ سارم کا یہاں آنا کیسے ممکن ہوا؟ تم ہماری گھاٹی میں آ کیسے گئے؟ سگامی نے حیرت سے پوچھا۔ تم خود تو مجھے یہاں لے کر آئے ہو، بھول گئے؟ اور تم شاید نہیں جانتے، میں اتنا طاقتور ہوں کہ کسی بھی جگہ کسی کے بھی بھیس میں جا سکتا ہوں۔ بس مجھے ایک بار گھاٹی کا راستہ معلوم کرنا تھا، جو تم نے خود اسمار کو دکھا دیا۔ سارم نے مسکراتے ہوئے سگامی کو جواب دیا۔ اسمار قریب آ جاؤ میرے۔ سارم نے اسمار کو اشارہ کیا تو وہ پھر سے ظاہر ہو گیا تھا۔ وہ سارم کے پیچھے کھڑا ہوا۔ شریر جنات سارم پر حملہ کرنے کو آگے بڑھے تھے۔ سارم نے دونوں ہاتھ ہوا میں بلند کیے تو سارے شریر جنات ہوا میں معلق ہو گئے۔ اگلے ہی لمحے سارم نے دونوں ہاتھ نیچے چھوڑ دیے تھے اور اس کے ساتھ ہی شریر جنات بھی زمین پر آ گرے تھے۔ قید کر لو انہیں اور برف وادی پر لے چلو سب کو، سارم نے اپنے غلام جنات کو حکم دیا، جو شریر جنات کو ظاہر نہیں ہو رہے تھے۔ انہوں نے جیسے ہی برف کی طرح یخ توق اور زنجیریں شریر جنات کے گلے، ہاتھوں اور پیروں میں ڈالیں، ان کے جسم سے دھوئیں نکلنے لگ گئے تھے۔ تکلیف سے سب کی خوفناک چیخیں فضا میں گونجنے لگی۔ کوئی عام انسان یہاں موجود ہوتا تو ان چیخوں کے خوف سے ابدی نیند سو چکا ہوتا۔ اسمار، تمہیں پتہ ہے نا آگے کیا کرنا ہے؟ سارم نے اسمار کو مخاطب کرتے ہوئے کہا۔ آپ کے حکم کی تکمیل کے لیے روانہ ہو رہا ہوں سارم سردار، اسمار سر جھکا کر کہتا وہاں سے نکل گیا۔ سارم واپس گھر آ چکا تھا۔ وہ رازداری سے کمرے میں داخل ہوا تھا، لیکن کمرے میں آتے ہی کمرے کے منظر نے اسے ہلا کر رکھ دیا تھا۔ ماہین کے مردہ جسم کو نوچ کر کھاتا زمرد سردار سارم کے ہوش اڑا گیا تھا۔ سارم جیسے ہی ماہین کے قریب پہنچا، ماہین بھیانک چیخ مارتے ہوئے نیند سے بیدار ہوئی تھی۔ سارم کو اپنے سامنے کھڑا دیکھ کر اسے احساس ہوا کہ وہ زندہ ہے، ورنہ اپنا خوفناک خواب اسے حقیقت معلوم ہو رہا تھا۔ آپ کہاں چلے گئے تھے سارم؟ ماہین اس کا ہاتھ پکڑے فکرمندی سے پوچھ رہی تھی۔ ایک ضروری کام سے گیا تھا، لیکن اب واپس آ گیا ہوں، تسلی رکھو، ہم جلدی اس گھر سے تمام جنات کو نکال دیں گے، سارم نے تسلی دیتے ہوئے کہا۔ لیکن اس کام میں مجھے تمہاری مدد درکار ہوگی، سارم نے پر امید لہجے میں کہا۔ میں؟ مطلب ہمیں کیا کرنا ہوگا؟ یہ جنات تو بہت طاقتور ہیں، ماہین نے ناسمجھی سے پوچھا۔ دیکھو ماہین، ہمارے محلے میں سکینہ بھی نامی ایک نرم دل اور طاقتور خاتون رہتی ہیں۔ ہمیں ان جنات کو بس کسی طرح ان کے گھر تک لے کر جانا ہوگا، اور کیونکہ یہ سب جنات تمہارے خون کے پیاسے ہیں، انہیں لگتا ہے کہ تم ان کے سردار کی موت کی ذمہ دار ہو، اس لیے یہ کام تم ہی کر سکتی ہو، سارم نے ماہین کو سمجھاتے ہوئے کہا۔ ماہین حیرت سے سارم کو تکنے لگی۔ ڈرو نہیں، سکینہ بھی نے تمہارے گرد ایسا حصار کھینچ دیا ہے کہ اب تم ان جنات کو دکھائی تو دو گی، لیکن کوئی جن تم پر حملہ آور نہیں ہو سکے گا، بس تمہیں تھوڑی ہمت جٹانی ہوگی، سارم نے بات مکمل کی۔ ٹھیک ہے، میں آپ کا ساتھ دینے کے لیے تیار ہوں، بس آپ کو کچھ نہ ہو اس سب میں۔ ماہین کو سارم کی فکر ہونے لگی۔ رب کی ذات پر بھروسہ رکھو، مجھے کچھ نہیں ہوگا، سارم نے اسے گلے سے لگاتے ہوئے کہا۔ کچھ ہی دیر گزری تھی کہ گھر میں عجیب کھٹ پٹ کی آوازیں آنا شروع ہو گئی تھی۔ تیز ہواؤں کے جھکڑ چلنے لگے تھے۔ سارم اور ماہین نے کمرے سے نکل کر دیکھا تو شریر جنات کا تقریباً سارا قبیلہ یہاں جمع ہو رہا تھا۔ پہلے زمرد سردار کا کہیں اتا پتہ نہیں تھا، پھر اس کے بعد سے سگامی بھی غائب تھا۔
सभी जिन्नात को इस बात की तशवीश लाहक थी। उन्हें अपना नया सरदार चुनना था, जिसके लिए सारा कबीला यहीं इकट्ठा हो रहा था। माहिन और सारिम खामोश हिसार में होने की वजह से उनकी नज़रों से ओझल थे। एकदम माहिन से वो हिसार ख़त्म हुआ था, जिसकी वजह से वो शरीर जिन्नात की नज़रों से ओझल थी। जैसे ही वो सबके सामने जाहिर हुई, तमाम शरीर जिन्नात की गुस्सीली खौफनाक नज़रें माहिन पर मरकूज़ हो चुकी थी। माहिन ने जैसे ही उनकी नज़रें खुद पर महसूस की, वो मारे खौफ के कदम पीछे हुई। ये वक्त डरने का नहीं है माहिन, ये तुम्हें देख सकते हैं लेकिन कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकते। बस तेज़ कदम चलते हुए मेरे साथ घर से बाहर निकलो। हमें इसी वक्त सकीना बी की तरफ जाना है, सारिम ने उसका हाथ थामते हुए कहा। सारिम ने जैसे ही उसका हाथ थामकर कदम बढ़ाया, माहिन उसके साथ चलने लगी, लेकिन छतों से लटकते कटे बाजू उसे खुद की जानी बढ़ते महसूस हो रहे थे। तुम्हारी वजह से ही हमारा सरदार लापता है। अब तुम हमारे हाथों बचकर कहीं नहीं जा सकती। वो तकरीबन लाउंज की हद पार करने ही वाले थे जब एक खूनख्वार शरीर जिन ने लाउंज में रखा सोफा हवा में मुअल्लक करके माहिन की जानिब फेंका। माहिन ने उसकी आवाज़ सुनकर पीछे देखा तो सोफा उसके मुंह पर लगने वाला था, लेकिन ये क्या, ये तो पलटकर उसी शरीर जिन पर जा गिरा था। ये देखकर माहिन की सांस बहाल हुई थी। अब हमें तेजी से बाहर जाना होगा। याद रहे, कुछ भी हो जाए मेरा हाथ मत छोड़ना, सारिम उसे हिदायत देते कह रहा था। माहिन ने इस बात में सर हिलाया था। उन दोनों ने लाउंज से कदम बाहर रखते ही भागना शुरू कर दिया था, जबकि शरीर जिन्नात का कबीला माहिन के खून का प्यासा बना उसके पीछे लपका था। वो तकरीबन भागते हुए सकीना बी के दरवाजे पर पहुंचे थे। आसमान का रंग इस वक्त सुर्ख हो चुका था। अचानक ही तेज हवा के झक्कड़ चलने लगे थे। सारिम ने माहिन का हाथ मजबूती से पकड़ रखा था। हाजरा ने बेल की आवाज़ पर दरवाज़ा खोला। उनके अंदर दाखिल होने के साथ ही आंधी की तरह सियाह हेवले भी एकदम अंदर दाखिल हुए थे। शरीर जिन्नात के कबीले ने अपनी एक बार फिर आहिनी हुदूद से तजावुज़ किया था। सकीना बी के घर दाखिल होकर एक बार फिर उन्होंने अपना मुआहिदा तोड़ा था, और यही तो सारिम और सकीना भी चाहते थे। जो ही सब अंदर दाखिल हुए, सकीना बी के घर का दरवाज़ा धड़ाम से बंद हुआ था। वहाँ हाजरा की जगह असमार खड़ा मुस्कुरा रहा था। सकीना भी जो कब से आंखें बंद किए जाए नमाज पर बैठी मुसलसल कुछ पढ़ते हुए उन्हीं की मुंतजिर थी, उनकी आहट महसूस करते ही उठ खड़ी हुई। सकीना बी के बरामदे में मौजूद दरख्तों पर हजारों की तादाद में मिट्टी की छोटी छोटी बोतलें लटकी हुई थी। शरीर जिन्नात का कबीला माहिन का पीछा करते हुए अंधाधुंध सकीना बी के घर में दाखिल हुआ था। वो आ तो गए थे, लेकिन अब यहाँ से वापस जाना उनके बस में नहीं था। ये सब असमार की चालाकी का नतीजा था, जिसके जादू की वजह से सकीना बी का घर बाहर से किसी वीरान खंडर जैसा दिखाई दे रहा था, और इसीलिए शरीर जिन्नात बिना सोचे समझे धोखे से वहां फंस चुके थे। सकीना बी को देखते ही शरीर जिन्नात का कबीला खौफजदा हो चुका था। सकीना बी ने मुड़ते ही अपनी बंद मुट्ठी खोलते हुए चारों तरफ में फूंक मारना शुरू की। शरीर जिन्नात की लर्ज़ाखेज़ चीखों ने घर का माहौल भयानक बना दिया था। उनकी सीसा घोलती आवाज़ें माहिन की बर्दाश्त से बाहर हो रही थी। कुछ ही देर में तमाम शरीर जिन्नात राख में तब्दील होकर मिट्टी की बोतलों में कैद हो चुके थे, लेकिन एक शरीर जिन अभी भी मुज़ाहमत करते हुए माहिन की जानिब बढ़ रहा था। माहिन से अब और उसकी खौफनाक आवाज़ बर्दाश्त न हुई, और उसने सारिम से हाथ छुड़ाते हुए दोनों हाथ अपने कान बंद करने के लिए कानों पर रख दिए। सारिम ने अभी दोबारा माहिन का हाथ पकड़ने के लिए आगे बढ़ाया ही था कि वो शरीर जिन एकदम से माहिन को पकड़ के वहाँ से गायब हो गया। सारिम को इस मंजर पर यकीन नहीं आ रहा था। बाकी तमाम जिन्नात सकीना बी की कैद में थे, लेकिन वो जिन इतना ताकतवर कैसे हो सकता था, ये सारिम और सकीना बी की समझ से बाहर था। अचानक चीखों की आवाज़ थमी और सकीना बी एकदम से नीचे गिरी थी, जैसे उनकी तमाम ताकत ख़त्म हो चुकी हो। उन्हें आराम की सख्त ज़रूरत थी। हाजरा ने आकर सकीना बी को संभाला था। असमार, ये शरीर जिन कौन था? मैं ना ही इसकी पहचान पता कर पा रहा हूँ, ना ही मुझे इसके ठिकाने का इल्म हो रहा है। वो आंखें बंद किए शरीर जिन के बारे में मालूमात लेना चाहता था, लेकिन सब बेसूद साबित हुआ। उसे माहिन की फिक्र सता रही थी। सरदार, मुझे भी कुछ दिखाई नहीं दे रहा। असमार भी हैरान खड़ा था। हमें जल्दी कुछ करना होगा, सारिम ने दिमाग पर जोर डालते हुए कहा, और बिलाखिर वो जान चुका था कि ये ताकतवर शरीर जिन कौन है। मेरे पीछे आओ असमार, सारिम हुक्म जारी करता वहां से गायब हो चुका था। माहिन ने आंखें खोली तो वो एक बर्फ की वादी में मौजूद थी। उसे ये जगह जानी पहचानी लग रही थी, जैसे वो पहले भी कई बार यहाँ आ चुकी हो।
اس نے سر گھما کر دیکھا تو ایک فلک شگاف چیخ پوری وادی میں گونجی تھی۔ ایک سرکٹا شریر جن اس کے قریب بیٹھا اسے ہی گھور رہا تھا۔ ماہین نے خوف سے رخ بدلا، لیکن اس کی طرف بیٹھا اد کھایا دیو قامت وجود اس کی ریڑھ کی ہڈی سن کر گیا تھا۔ شریر جنات کا سردار زمرد اس کی آنکھوں کے سامنے بیٹھا تھا۔ ڈرو نہیں، اب تم محفوظ جگہ پر ہو، اب تم سے شادی کر کے تمہیں اپنے شریر قبیلے میں شامل کروں گا۔ اس کے اشارہ کرتے ہی بھیانک سیسا گھولتی آواز کے ساتھ چھریرے بالوں والے ہاتھ ماہین کی جانب بڑھے تھے، جبکہ وہ مکرو مسکراہٹ لیے اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ ماہین کا جسم زخموں سے چور ہوتا جا رہا تھا۔ شریر جنات کا ایک گروہ اس کے اندر سے گزر کر نکلنے لگا تھا۔ جیسے ہی وہ ماہین کے جسم میں گھستے، ایسا محسوس ہوتا ماہین کی پسلیاں کسی نے دبا کر توڑے ڈالی ہوں۔ اس کی تکلیف سے کراہتی آواز سارم کے کانوں میں پڑی تھی۔ وہ اسمار کے ہمراہ اگلے ہی لمحے وہاں موجود تھا، لیکن انہیں وہاں کوئی دیکھ نہیں پا رہا تھا۔ جیسے ہی وہ ماہین کے سامنے آئے، ماہین کی آنکھوں کا رنگ بدلا اور اس کی آنکھوں میں آگ بھڑکتی نظر آنے لگی۔ اس کے جسم سے بھی آگ کے شعلے نکلنا شروع ہو گئے تھے۔ دیکھتے ہی دیکھتے وہ خود کو ایک جھٹکے سے شریر جنات کی قید سے آزاد کروا چکی تھی۔ اس کی آنکھوں میں غصے کی آگ واضح طور پر دیکھی جا سکتی تھی۔ وہ ہر ڈر اور خوف سے آزاد ہوتی زمرد کی جانب بڑھنے لگی۔ سارم اور اسمار اپنی جگہ سن کھڑے اسے حیرت سے دیکھتے رہے۔ ایک روز پہلے۔ یہ کیا کہہ رہے ہیں آپ سردار؟ اسمار کو سارم کی بات سن کر دھچکا لگا تھا۔ جیسا میں کہہ رہا ہوں بالکل ویسا ہی ہونا چاہیے۔ زمرد کو آزاد کروانے میں اسی کا ہاتھ ہے۔ اب ہمارے پاس شریر جنات سے جان چھڑانے کا اور کوئی حل نہیں۔ ہمیں ماہین کو اس کے حوالے کرنا ہوگا تاکہ وہ ماہین کو اپنے گروہ میں شامل کر کے یہاں سے دفع ہو جائے۔ سارم نے اسمار کو سمجھاتے ہوئے کہا، لیکن وہ تو ایک آدم زادی ہے، وہ کیسے اس مرحلے سے گزرے گی؟ اور زمرد جیسے شیطان جن کے ساتھ وہ بھی شیطان بن جائے، بلکہ اس سے بھی کہیں زیادہ طاقتور، کیونکہ وہ ایک نیک روح ہے۔ اسمار کو سارم کی بات کا یقین نہیں ہو رہا تھا، جب ہی وہ سارم کو قائل کرنے کی اپنی سی کوشش کر رہا تھا۔ کبھی کبھی ایک گروہ کو بچانے کے لیے اپنی محبوب چیز کی قربانی دینی پڑتی ہے۔ جلدی کرو، تمام تیاریاں کرو، ہمارے پاس وقت نہیں ہے۔ وہ بلا تاثر اسمار کو حکم دیتا وہاں سے غائب ہو گیا تھا، اور اسمار جہاں کھڑا تھا وہیں کھڑا رہ گیا تھا۔ اسمار نے جا کر سکینہ بی کو تمام صورتحال سے آگاہ کیا تھا۔ پہلے تو وہ بھی فکر مند ہوئی، لیکن پھر اسمار کو سارم کا حکم ماننے کا کہہ کر کچھ پڑھنے میں مصروف ہو گئی۔ اسمار اپنی سوچوں سے واپس لوٹ آیا تھا۔ اسے یاد آیا کہ یہ تو ہونا ہی تھا، کیونکہ سارم کا جو حکم تھا۔ اس نے ساتھ کھڑے سارم کو دیکھا، جو اس وقت سیاہ چوغا پہنے کھڑا تھا۔ اس سے بھی ماہین کی یہ تکلیف برداشت نہیں ہو رہی تھی، جبکہ ماہین زمرد جیسی مکرو ہنسی ہنستے زمرد کی جانب بڑھ رہی تھی۔ زمرد اسے حاصل کرنے میں کامیاب ہو چکا تھا۔ وہ کئی سو سالوں سے اس علاقے کے شریر جنات کی سرداری کے نشے میں کتنی ہی عورتوں کی زندگی سے کھیل چکا تھا، لیکن ماہین میں کچھ الگ تھا۔ اس کی خوشبو سب سے منفرد تھی، جبھی تو وہ اس کے عشق میں پاگل ہو گیا تھا۔ وہ بھول گیا تھا کہ اس بار وہ اپنی تمام حدود سے تجاوز کر چکا ہے۔ ماہین اس کے سامنے آ کر رک گئی تھی۔ اس نے ماہین کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیا۔ اسے یقین نہیں ہو رہا تھا کہ ایک آدمزادی جنزادی بن چکی ہے، وہ بھی شریر جنات کے سردار کی بیوی۔ زمرد سردار اس خوشی سے بے قابو ہو رہا تھا۔ اس نے آگے بڑھ کر ماہین کو گلے سے لگایا تھا۔ وہ بھی مسکراتے ہوئے اس کے گلے میں ہاتھ ڈالے کھڑی تھی۔ تبھی اچانک زمرد سردار کے کندھے میں کوئی نوکیلی چیز گھسی، جو اس کا کندھا چیرتے ہوئے گزری تھی، اور اپنی مطلوبہ شے اس کے جسم سے نکال کر اگلے ہی لمحے نوکیلی چیز واپس باہر آ چکی تھی۔ زمرد درد کی شدت سے چلایا تھا۔ اس نے ماہین کو دھکا دیتے ہوئے خود سے دور کیا، لیکن تب تک بہت دیر ہو چکی تھی۔ ماہین سنبھلتے ہوئے سارم کے ساتھ جا کھڑی ہوئی تھی، اور اس کے ہاتھ میں وہ خاص پتھر موجود تھا۔ وہ خاص پتھر جس کی وجہ سے زمرد اپنی طاقتیں بڑھا کر سارم سردار کی قید سے بھاگنے کی تیاری میں تھا۔ وہ خاص پتھر اس نے اپنے جسم میں ہی چھپا رکھا تھا، تاکہ کوئی اسے اس کی طاقتیں نہ چھین سکے۔ سارم سردار نے اسے وہ پتھر چھپاتے ہوئے دیکھ لیا تھا، اور جب تک وہ خاص پتھر زمرد کے جسم سے باہر نہ آتا، وہ ایسے ہی انسانوں کو تکلیف پہنچاتا رہتا۔ اسی لیے سارم ہی ماہین کے روپ میں سردار زمرد کے پاس برف کی وادی میں گیا تھا۔ اسے اپنے عشق کا یقین دلا کر وہاں سے فرار کیا، اور اسے بھروسہ دلایا کہ وہ کس طرح اسے اپنا بنا سکتا ہے، اور اس پتھر کو نکالنے کا کام صرف ماہین ہی کر سکتی تھی، کیونکہ وہ ایک پاک روح تھی، اور زمرد کے دماغ میں اس وقت وہی سوار تھی۔ سارم ماہین کو تمام صورتحال سے پہلے ہی آگاہ کر چکا تھا۔ سردار زمرد درد سے چلا رہا تھا۔ تمام شریر جنات خوفزدہ نظر آ رہے تھے۔ یہ کیا کیا تم نے؟
जमरुद के जिस्म से धुएं निकलना शुरू हो चुके थे। वो दर्द और गुस्से की शिद्दत से धाड़ा था। अपनी हुदूद से तजावुज़ करने की सज़ा है ये। माहीन ने वो ख़ास पत्थर सारिम को देते हुए तमस्खुर उड़ाते हुए कहा। जैसे ही सारिम के हाथ में वो ख़ास पत्थर आया, वो और असमार दोनों ही सबको दिखाई देने लगे थे। असमार को अब मामला कुछ समझ आने लगा था। सारिम के एक इशारे से जमरुद झटका खा के हवा में मुअल्लक हुआ था। सारिम ने बर्फ़ की सर्द जंजीर उसके जिस्म के गिर्द लपेट दी थी। जमरुद की सीसा घोलती चीखों से बर्फ़ की ये वादी गूंज उठी थी। वो धुआं धुआं होता ख़त्म हो रहा था। बाकी तमाम शरीर जिन्नात भागने की कोशिश करने लगे थे, लेकिन असमार और सारिम के ग़ुलाम जिन्नात ने उन सब के हाथों और पैरों को बर्फ़ से बनी यखबस्ता जंजीरों से जकड़ लिया था। मुझे माफ़ कर दो सारिम सरदार, मैं दोबारा अपनी हुदूद नहीं तोड़ूंगा। जमरुद सरदार सारिम से इल्तिजा कर रहा था। उसका गुरूर अचानक बेबसी में बदल गया था। ये बातें तुम्हें मुआहदा तोड़ने से पहले सोचनी चाहिए थी। जमरुद अब बहुत देर हो चुकी। सारिम गुस्से से कहता उसे धुआं धुआं होकर राख में बदलते देख रहा था। माहीन और असमार के चेहरे पर भी इत्मीनान वाज़े नजर आ रहा था। देखते ही देखते जमरुद सरदार का तड़पता कराहता वजूद खाक बनकर नीचे बर्फ पर पड़ा था। बाकी शरीर जिन्नात भी मारे जा चुके थे। आज शरीर जिन्नात के कबीले के खात्मे का दिन था, जो सालों से इंसानों को बिलावजह परेशान करते आए थे। जाए नमाज पर बैठी सकीना बी ने भी तमाम मंजर देखकर आंखें खोलते ही अल्लाह का शुक्र अदा किया था। कुछ ही देर में सारिम, माहीन और असमार सकीना बी के सामने थे। उनके वापस आते ही सकीना बी ने उन सब पर कुछ दम करके फूंका था, जिससे माहीन बेहोश हो गई थी, जबकि सारिम और असमार के चेहरे पुरसुकून हुए थे। मुबारक हो सकीना बी, आपकी मदद की बदौलत एक और इलाका उन शरीर जिन्नात से पाक हो गया। अब हमारी अगली मंजिल कौन सी है? सारिम ने अदब से सर झुकाकर सकीना बी से पूछा। अगली मंजिल है सईदापुर की लाल हवेली, जहां शरीर जिन्नात का एक और खतरनाक कबीला नेक इंसानों का खून करके उनके जिस्म को कब्जे में लेता है और फिर उनसे शैतानी काम करवाते हैं। सकीना बी ने अगले शिकार से मुतालिक आगाह करते हुए कहा। जो हुक्म आपका, फिर मिलते हैं। सारिम सकीना बी और असमार को अलविदा कहकर माहीन के साथ वहां से गायब हो गया था। माहीन को होश आया तो सारिम को सामने देखकर उठ बैठी। सारिम, आप कब वापस आए? वो खुशी से चहक उठी थी। बस जनाब ने याद किया और मैं वापस आ गया। कंपनी ने अपना एक सेटअप यहाँ सईदापुर में भी शुरू किया है, जिसे मैंने संभालना है। सारिम ने उसे गले लगाते हुए जवाब दिया। यह सुनकर माहीन ने रब का शुक्र अदा किया। अभी वो बातें कर रहे थे कि कमरे के दरवाजे पर दस्तक हुई और साथ ही कोई अंदर दाखिल हुआ। माहीन ने पलट कर देखा तो सामने रजिया चाय की ट्रे उठाए खड़ी थी। रजिया, तुम? माहीन ने उसकी जानिब उंगली का इशारा करके कुछ सोचते हुए कहा। क्या हुआ माहीन? सारिम ने फिक्रमंदी से पूछा। उसे डर था कि कहीं माहीन की याददाश्त तो वापस ना आ जाए। कुछ नहीं। उफ, मैंने बहुत बुरा ख्वाब देखा था, लेकिन हमेशा की तरह वो मुझे याद ही नहीं आ रहा। माहीन ने दिमाग पर जोर डालते हुए कहा। बुरा ख्वाब था जो कि खत्म हो गया। चलो चाय पीते हैं। रजिया को जाने का इशारा करके दिल में एक बार फिर माहीन की याददाश्त भूलने पर अल्लाह का शुक्र अदा करते हुए वो माहीन का हाथ थामे सोफे पर आ बैठा था। कहानी अच्छी लगी हो तो वीडियो को दोस्तों के साथ जरूर लाइक शेयर कीजिएगा। कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार कीजिएगा। चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है, चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लीजिए। शुक्रिया।